अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम मोहम्मद शहबाज मियाँ है और आज हम एक अहम मौजू पे बात करेंगे कि पीडीएम की हुकूमत का ये बयानिया कि वो सियासत नहीं रियासत बचाने के लिए हुकूमत का हिस्सा बने हैं, और इस बात में कितनी सदाकत है। क्या वाक़तन वो सियासत की बजाय रियासत बचाने के लिए ही हुकूमत का हिस्सा बने थे, या कोई और मामला था? और मामला क्या हो सकता है, ये आज हम आपको बताएंगे कि अगर पीडीएम की हुकूमत ना बनती, वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के ख़िलाफ़ अदम एतमाद की तहरीक ला के उन्हें ना हटाया जाता, तो आज पीडीएम की पूरी क़यादत जेलों में होती। क्या ये चमड़ी और दमड़ी बचाने की तहरीक थी, और उसके बाद फिर पीडीएम हुकूमत में आती है? इस सारे मामले पे बात करेंगे। हम अभी स्टार्ट करते हैं सितंबर 2020 से, जब ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस बुलाई जाती है अपोजिशन की तमाम जमातों की तरफ से, और उसमें ये फैसला किया जाता है कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की हुकूमत के ख़िलाफ़ जो है एक तहरीक चलाई जाएगी, और उसके बाद फिर कोशिश की जाएगी कि एक अपोजिशन जमातों का एक इत्तेहाद भी वजूद में आ सके। तो उसके लिए फिर कोशिशों का आगाज़ होता है। तो उसके बाद फिर देखा यह जाता है कि इमरान खान जो उस वक्त के वज़ीर-ए-आज़म थे, वो मुसलसल ये बात कहते थे कि पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नवाज़ की जो क़यादत है, ये चोर और डाकू हैं, इन्होंने मुल्क को 30 साल लूटा है, और नैब जो है वो अपना काम कर रहा है, और नैब इनसे अरबों रुपए वसूल करेगा। तो उस वक्त फिर हम क्या देखते हैं कि सितंबर 2020 के बाद जो नैब की तरफ से पकड़ दकड़ है वो तेज़ हो जाती है, और सबसे पहले मतलब हम देखते हैं कि मौलाना फजलुर रहमान, जिनको कभी उससे पहले नैब का नोटिस नहीं मिला था, उनको भी नैब का नोटिस आता है कि आमदन से ज़ायद असासे बनाने का उनको नोटिस दिया जाता है। और इसके साथ साथ फिर मुस्लिम लीग नवाज़ के सबसे ज़्यादा जो रहनुमा हैं वो नैब के रडार पर आते हैं। और उनमें अगर बात करें तो कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर मियाँ शहबाज शरीफ को नैब आमदन से ज़ायद असासे और मनी लॉन्ड्रिंग के केस में तलब करता है। और इसके साथ साथ फिर हमज़ा शहबाज, और फिर कैप्टन सफदर, फिर साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म शाहद खाकान अब्बासी, ख्वाजा आसिफ, उसके साथ साथ मिफ्ताह इस्माइल और ख्वाजा साद रफ़ीक, और दीगर जो कायदीन थे, उनके ख़िलाफ़ ये इल्ज़ामात लगते हैं कि इन्होंने आमदन से ज़ायद असासे बनाए हैं और इख्तियारात से तजावुज़ किया है, इख्तियारात का अपने गलत इस्तेमाल किया है। जब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की जो हुकूमत थी 2013 से लेकर 2018 तक, तो मुस्लिम लीग नवाज़ की ये पूरी क़यादत जो है, उसमें 2 साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म और एक साबिक़ वज़ीर आला और उस वक्त के अपोजिशन लीडर कौमी असम्बली में, इन सब को नैब की पेशियाँ भुगतना पड़ती हैं। और फिर अगर पीपल्स पार्टी की तरफ आ जाएँ, तो पीपल्स पार्टी के जो मेन लीडरशिप है, जिनमें साबिक़ सदर आसिफ अली ज़रदारी हैं, बिलावल भुट्टो ज़रदारी हैं, और आसिफ अली ज़रदारी की बहन फरियाल तारपुर हैं, और 2 साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म राजा परवेज़ अशरफ और यूसुफ रज़ा गिलानी को भी नैब तलब करता है। उनके ख़िलाफ़ भी रेफरेंसेस बनाए जाते हैं, और ये कहा जाता है कि आमदन से ज़ायद असासे बनाए गए हैं और अपने इख्तियारात का नाजायज़ इस्तेमाल किया गया है माज़ी के अंदर। सैयद खुर्शीद शाह के ख़िलाफ़ भी नैब का रेफरेंस बनता है, और एक वो लंबी जेल काटते हैं, और इसके साथ साथ आगा सराज दुरानी भी नैब के नोटिस भुगतते हैं, पेशियाँ भुगतते हैं, और जेल में भी जाते हैं। तो इन तीनों बड़ी सियासी जमातों के जो कायदीन हैं सफ़े अव्वल के, तो वो नैब के रडार पे थे। और जब हम देखते हैं कि 2021 के अंदर पीडीएम का वजूद सामने आता है, और तमाम अपोजिशन की जमातें मिलकर तहरीक इंसाफ की हुकूमत के ख़ात्मे के लिए कोशिशें करते हैं, और जो मुस्लिम लीग नवाज़ का उस वक्त का बयानिया था, वोट को इज़्ज़त दो, और जो एस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ बात की जाती थी, तो वो खुल के उसका इजहार होता रहा जलसों में, चाहे वो लाहौर हो, कराची हो, मुल्तान हो, या इस्लामाबाद और दीगर बड़े शहरों में ये जलसे हुए, जहाँ पर पीडीएम की पूरी क़यादत जो है वो ख़िताब करती रही, और मियाँ नवाज शरीफ लंदन से वीडियो लिंक के ज़रिए भी ख़िताब करते रहे। तो ये वो वक्त था जब उस वक्त के वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कहा कि इन सब को जेलों में होना चाहिए, ये तमाम चोरों और डाकुओं को।
تو پی ڈی ایم کی ساری قیادت، تینوں بڑی سیاسی جماعتیں پریشان تھیں کہ اب نہیں ہم بچیں گے، اب ہمیں جو پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہمارے ساتھ کی جائے گی اور ہمیں نیب کے نام پر پہلے 90 روز کے جو ریمانڈ دیے گئے، جیلوں میں رکھا گیا، تو اب بھی ہماری پھر ضمانتیں نہیں ہوں گی۔ اور ان کی طرف سے، اپوزیشن کی طرف سے یہ بھی اعتراض آتا تھا کہ جو چیئرمین نیب ہیں جاوید اقبال، تو یہ جو پی ٹی آئی کی قیادت ہے، وزیر اعظم ہیں یا وفاقی وزراء ہیں، ان کے کہنے پہ چلتے ہیں اور ان کے ساتھ اپوزیشن کو جو ہے ملائن کرنے کے لیے اور ان کو وکٹمائز کرنے کے لیے نیب کا ادارہ استعمال ہو رہا ہے۔ تو اس کے بعد پھر اس معاملے کو آصف علی زرداری انہوں نے اور میاں نواز شہباز شریف نے کہا کہ مل کے چلیں گے، اور ایک انہوں نے پھر اس وقت یہ بات ہوئی مسلم لیگ نواز کی قیادت کی طرف سے کہ ہم کس طرح اعتبار کریں کہ اسٹیبلشمنٹ ہمارا ساتھ دے گی اس معاملے پہ۔ تو پھر آصف علی زرداری نے کہا کہ اس کے آپ کو ایک جو ہے سیمپل کے طور پہ یوسف رضا گیلانی کو سینٹ کا الیکشن لڑایا جاتا ہے، اور کس طرح وہ پھر نمبر پورے نہ ہونے کے باوجود بھی وہ سینیٹر منتخب ہو جاتے ہیں۔ تو آصف علی زرداری نے کہا کہ اب تو میاں صاحب آپ کو میری بات پہ یقین آنا چاہیے، ہم یہ کر گزریں گے اور وزیر اعظم عمران خان کے خلاف تحریک عدم اعتماد کو بھی کامیاب کروا لیں گے۔ اس کے بعد پھر یہ کوششیں تیز ہوتی ہیں، کیونکہ پی ڈی ایم کی تمام جو کابرین ہیں ان سب کو یقین تھا کہ ہم جیلوں میں ہوں گے اور لمبی اب جو ہے وہ ہماری ضمانتیں نہیں ہوں گے، لمبا عرصہ کے لیے ہمیں جیلوں میں ڈالا جائے گا، اور پھر آگے ملک کے جو عام انتخابات 2023 میں آنا ہے تو اس وقت ہو سکتا ہے کہ ہم ساری جو لیڈرشپ ہے وہ نیب اور دیگر اینٹی کرپشن اور ایف آئی اے کے کیسز بھگت رہی ہو، تو یہ مشکل وقت آ سکتا ہے اور پوری پی ڈی ایم جو ہے وہ جیلوں کی نظر ہو سکتی ہے۔ تو اس وقت پھر یہ فیصلہ کیا گیا پی ڈی ایم کی قیادت کی طرف سے، اور پھر تحریک عدم اعتماد آتی ہے اور وہ کامیاب بھی ہو جاتی ہے، کیونکہ اس دوران جو ہے اس وقت کے وزیر اعظم عمران خان اور اسٹیبلشمنٹ کے دوران کے درمیان جو ہیں وہ معاملات بھی خراب ہونا شروع ہو جاتے ہیں، اور وہ جو ایک صفحے کی بات تھی وہ ایک صفحہ بھی برقرار نہ رہا، اور اس طرح پھر پی ڈی ایم کی جو حکومت ہے وہ وجود میں آتی ہے، اور مسلم لیگ نواز، پاکستان پیپلز پارٹی اور جے یو آئی کی جو لیڈرشپ ہے وہ نیب کے رڈار سے باہر آتی ہے، اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ پی ڈی ایم حکومت میں آنے کے فوری بعد نیب میں رولز میں ترامیم بھی کرتے ہیں، نیب لاز تبدیل کرتے ہیں، اور پھر عمران خان کی طرف سے یہ کہا جاتا ہے کہ جو 1100 ارب روپے کے کیسز ریفرنسز تھے وہ ان کو ختم کیا جا رہا ہے، اور اس کے بعد پھر ہم نے دیکھا بھی بہت سارے نیب کے ریفرنسز ختم بھی ہوئے، اور بعد عدالتوں سے جو ہے وہ ریلیف ملا، اور یہ ہے وہ اصل کہانی کہ کس طرح پی ڈی ایم حکومت میں آتی ہے، اور سیاست نہیں ریاست بچاؤ کا جو بیانیہ دیا جاتا ہے اس کے پیچھے یہ بات بہت اہم تھی کہ اگر ہم حکومت میں نہیں ہوں گے تو پھر جیل میں ہوں گے، یہ سب کو باور ہو چکا تھا۔ اس میں مسلم لیگ نواز کے قائد میاں نواز شریف کا بہرحال اپنی جگہ پہ ایک موقف تھا کہ ہمیں حکومت نہیں لینا چاہیے، اور اگر حکومت لینا بھی ہے تو وہ صرف کچھ روز کے لیے ہو، اور اس میں جو ضروری اقدامات اور رولز میں تبدیلی کرنے کے بعد فوری عام انتخابات کا انعقاد کر دیا جائے، اعلان کر دیا جائے۔ لیکن پی ڈی ایم کی قیادت یہ نہیں کرتی، اور آج وہ جیل کی بجائے جو ہے وہ حکمرانی کر رہی ہے۔